गरकत के दरख्त को कई नामों से पुकारा जाता है। इसे अंग्रेजी में लाइसियम, बॉक्सथॉर्न, जबकि मकामी ज़ुबानों में शजर यहूद, गूंगा दरख्त या यहूदियों का पासबान शजर कहा जाता है। गरकत दरअसल एक जंगली दरख्त का नाम है जो खारदार झाड़ी की सूरत में होता है। मदीना का कब्रिस्तान जन्नतुल बकी का असल नाम बकीउल गरकत इसीलिए है कि जिस जगह ये कब्रिस्तान है पहले वो गरकत की झाड़ियों का खित्ता हुआ करता था जो मदीना के अतराफ सहराओं में पाया जाता था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन झाड़ियों को साफ करवाकर इस मकाम पर मुसलमानों का मदफन बनवाया। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत तब तक कायम न होगी यहाँ तक कि मुसलमान यहूदियों से जंग करें और मुसलमान उन्हें कत्ल करें। यहाँ तक कि यहूदी पत्थर या दरख्त के पीछे भी छुपा होगा तो वो पत्थर या दरख्त कहेगा, ए मुसलमान, ए अब्दुल्ला यानी अल्लाह के बंदे, ये यहूदी मेरे पीछे है, आओ इसे कत्ल कर दो, सिवाय दरख्त गरकत के, क्योंकि वो यहूदियों के दरख्तों में से है। गोया इस खित्ता अर्जी पर गरकत के दरख्त की कसरत भी क़यामत की निशानियों में से एक है। और हम सब की आज की वीडियो में आपको बताएंगे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान हर्फ ब हर्फ किस तरह और किन ममालिक में पूरा हो रहा है। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप रेड बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस करके हम सब के सब्सक्राइबर्स बनना मत भूलिए ताकि ऐसी इस्लामी और तारीखी वीडियोस आपको रोजाना की बुनियाद पर मिलती रहें। फ़लस्तीन में मस्जिद अक्सा और बैतुल मक़दस के नीचे सुरंगें खोदकर उन्हें गिराकर हैकल सुलेमानी की तामीर का खुफिया मिशन हो, या बड़ी बड़ी मीडिया कॉरपोरेशंस पर यहूदी फैमिलीज के कंट्रोल के जरिए फहाशी और रियानी को आम करना, ये तमाम वो उस बड़ी जंग की तैयारियां हैं जिसे यहूदी अपनी मुक़द्दस किताबों में आर्मगेडन कहते हैं। इस्लामी अकायद के मुताबिक ज़माना आखिर की ये बड़ी जंग होगी जिसमें इमाम मेहदी और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम दज्जाल को शिकस्त देंगे, जबकि दज्जाल जिसे यहूदी अपना मसीहा करार देते हैं उनके अकायद के मुताबिक दज्जाल इसमें फातिह होगा। उसी जंग की ग्राउंड बनाने के लिए उन्होंने दुनिया भर में मुसलमानों और इस्लाम को बदनाम करने का मीडिया के जरिए एक सिलसिला शुरू कर रखा है, और साथ ही साथ मुस्लिम ममालिक को तबाह बर्बाद करने का जो एक ना रुकने वाला सिलसिला शुरू हुआ है उसे दुनिया के मुसलमान जो ताकत और कुव्वत के बावजूद रोकने से कासिर हैं या शायद कुछ मजबूरी की वजह से उनके हमनवा भी बन चुके हैं। लेकिन अफसोस और बदकिस्मती की बात यह है कि मुसलमान अपने नबी रहमत अपने आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमुदात और कुरान हकीम से रहनुमाई लेने के बजाय ख्वाब गफलत में पड़े हैं, और यहूदी इन मुक़द्दस किताबों रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस का मुतालिया करके आने वाले दिनों की प्लानिंग कर रहे हैं। यही वजह है कि जिस हदीस का जिक्र हमने वीडियो की शुरू में किया था उस हदीस के मुताबिक यहूदी अपनी हिफाजत की खातिर पासबान शजर यानी गरकत का दरख्त लगाने की मुहिम पूरी दुनिया में शुरू कर चुके हैं। यहूदियों के स्कॉलर्स और मुहक्किक कुरान और हदीस का मुतालिया करके अपनी तरक्की की राहें खोलते और मुसलमानों की कमजोरियों पर गिरफ्त करते आ रहे हैं। यही वजह है कि यहूदियों ने हदीस मुबारका पढ़ने के बाद गरकत को अपना पासबान शजर करार दे रखा है और इसकी काश्त को अपने लिए नेमत समझते हैं। यहूदी जानते हैं कि आकाए दो जहां हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान मुबारक से निकलने वाला हर लफ्ज़ सच्चा है और हर कीमत पर पूरा होने वाला है। चुनाचे यहूदी इस हदीस की रोशनी में गरकत की काश्त में लगे हुए हैं ताकि जब मुसलमानों से जंग हो और उस ज़मीन की हर चीज़ पुकार पुकार कर कहे कि ए अब्दुल्ला, ए मुसलमान, मेरे पीछे एक यहूदी छुपा हुआ है, इसे कत्ल कर दो, तो उस वक्त यही दरख्त गूंगा बनकर उस छुपे हुए यहूदियों की पनागाह बन जाए। यहूदी जानते हैं कि ऐसा होकर रहेगा, ये मार्का होगा। असल में दौरे हाजिर का सबसे बड़ा अलमिया ही ये है कि मुसलमान अपने ही दीन और किताब की तालीमात से नावाकिफ़ हो चुके हैं। दीगर मज़ाहिब ने उन तालीमात की हक्कानियत को आजमाने के बाद उन्हीं का मुतालिया करके उन्हें कमज़ोर ईमान मुसलमानों के खिलाफ इस्तेमाल करने का सिलसिला शुरू कर रखा है। इसराइली हुकूमत तो पिछले 40 बरस से गरकत की शजरकारी में मसरूफ़ है। एक अंदाजे के मुताबिक इसराइल में 2010 तक यानी आज से 10 साल पहले तक 24 करोड़ गरकत के दरख्त लगाए जा चुके थे, और इसराइल में चलने वाली ट्रेन्स के अतराफ तकरीबन 30 से 40 किलोमीटर तक पटरी के दाएं और बाएं जानिब सिर्फ गरकत ही लगे हुए हैं। इस शजरकारी मुहिम के पीछे एक मकसद तो ये है कि वो अपनी हिफाजत कर सकें, और दूसरा ये कि जितनी ज़्यादा जगहों पर गरकत लगेंगे उतनी जगह या ज़मीन वो अपने कब्ज़े में कर सकेंगे। यहाँ एक बात भी अलार्मिंग है कि ये दरख्त यानी गरकत मकबूजा बैतुल मक़दस के जाफा दरवाजे के बाहर भी बड़े पैमाने पर लगाया गया है,
اور یہی درخت لد کے مقام پر بھی لگایا جا رہا ہے کہ جہاں اسلامی عقائد کے مطابق حضرت عیسیٰ علیہ السلام دجال کا خاتمہ کریں گے۔ اب یہودی تو اپنے کاموں میں مصروف ہیں ہی، لیکن سب سے زیادہ حیران کن بات یہ ہے کہ اس درخت کی شجرکاری ایسے ممالک میں بھی کی جا رہی ہے جہاں پر یہودی بستے ہی نہیں ہیں۔ مثال کے طور پر افغانستان میں قبضے کے بعد وہاں ان درختوں کا پھیلاؤ تیزی سے جاری ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہندوستان جہاں مودی کے برسر اقتدار آنے کے بعد یہودیوں کی اعلی کار اور ان کے اشاروں پر ناچنے والی اور ہاں میں ہاں ملانے والی تنظیم RSS بجرنگ دل نے یہودیوں کے تمام کاموں کا ٹھیکہ لے رکھا ہے، اور غرقت کی شجرکاری اتنی تیزی سے ہی انجام دی جا رہی ہے۔ صرف مہاراشٹرا میں ہی 5 کروڑ غرقت کے درخت لگانے کا ٹارگٹ پورا کیا جا رہا ہے، جبکہ راجستھان میں بھی اتنے ہی غرقت کے پودے لگائے جا رہے ہیں۔ اسرائیل سے اپنی دوستی کو اٹوٹ ثابت کرنے کے لیے ہندوستان الغرقت نامی جس درخت کی شجرکاری کے علاوہ کاشت شروع کر رہا ہے، اسی درخت کے لیے اسرائیل میں تو باقاعدہ عوام سے فنڈز لیے جاتے ہیں، وہاں اس کو کپڑوں پر منعکش کیا جاتا ہے، حتیٰ کہ مسلمان نوجوان بھی بغیر تحقیق کچھ بھی اوڑھنے پہننے کے لیے پاگل ہوئے جا رہے ہیں۔ غرقت درخت کو مزید مشہور اور عام کرنے کے لیے اس کی تصاویر کو ٹی شرٹس، مگز، بٹن، ٹوپیوں اور دیگر مصنوعات پر لگا کر آن لائن فروخت کیا جاتا ہے۔ غرقت درخت کا یونانی نام لائسیم ہے۔ لائسیم کی تقریباً 70 سے زیادہ اقسام ہیں، ان میں سے لائسیم شاوی مدینہ منورہ میں پائی جاتی تھی، جسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ختم کروایا تھا۔ یہ درخت 4، 5 یا زیادہ سے زیادہ 6 فٹ اونچا ہوتا تھا، اور یہودی مقبوضہ فلسطینی علاقے اور اسرائیل میں لائسیم شاوی کی تعداد میں تیزی سے اضافہ کر رہے ہیں۔ وہ یہی پودا لگا رہے ہیں جسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جنت البقیع سے تلف کیا اور اکھاڑ پھینکا تھا۔ تو اب اسرائیل یہودی علماء کے کہنے پر بڑے پیمانے پر فلسطین اور دیگر ممالک میں غرقت کی کاشتکاری کروا کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیشگوئی کا وقت قریب کر رہا ہے۔ خیبر میں شکست کھانے کے بعد سے اب تک اسرائیل اور یہودیوں کے پاس نہ کوئی ملک تھا اور نہ ہی فوج، لیکن 20ویں صدی میں انہوں نے پہلی مرتبہ ایک ملک حاصل کیا اور اس کے بعد اپنے ایجنڈے کو آگے بڑھانا شروع کیا۔ خواتین و حضرات، ان باتوں کو سمجھنے کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اقوال صادق پر نگاہ رکھی جائے، یا چاہے نعمت اللہ شاہ ولی جیسے نیک انسان کی پیش گوئیوں کو دیکھا جائے، تو یہ بات سمجھنے میں دیر نہیں لگتی کہ وہ وقت بہت قریب ہے جب ہندوستان اسرائیل کے ساتھ گٹھ جوڑ کرے گا۔ یہود اور ہنود مل کر مسلمانوں اور بالخصوص پاکستان کے خلاف سفارا ہوں گے۔ یہی وہ وقت ہوگا کہ جب غزوہ ہند برپا ہوگا، اور پھر اس کے بعد دجال کے خلاف آخری مارکا۔ اس لیے انتہائی ضروری ہے کہ ہم اسلامی تعلیمات سے آراستہ ہونے کے ساتھ ساتھ حالات حاضرہ سے بھی واقف رہیں، اپنے دین و ایمان کو بچانے کے ساتھ ساتھ یہودیوں اور دجالی فرقوں اور فتنوں سے بھی قرآن و حدیث کی روشنی میں بچتے رہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جب تک ہماری سانسیں چل رہی ہیں، ہماری زندگیاں رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات کی تقدیر میں گزریں، اور جب ہمارا اس جہاں سے رخصت ہونے کا وقت آئے، ہمارا خاتمہ بالایمان ہو۔ اگر آپ کے دل میں یہی خواہش ہے تو کمنٹ سیکشن میں آمین ضرور لکھیے گا۔ ہم سب کی کاوش پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیے، اور اسے دوسروں کے ساتھ شیئر بھی کیجیے گا۔ ہماری کوشش ہوگی کہ ایسی اسلامی اور تاریخی ویڈیوز آپ کو وقتاً فوقتاً ملتی رہیں، اور یہ ویڈیوز حاصل کرنے کے لیے ریڈ بٹن پر کلک کر کے اور بیل آئیکن کو پریس کر کے ہم سب کے سبسکرائبرز بن جائیے۔ بہت جلد دوبارہ ملاقات ہوگی، ہم سب کے ساتھ جڑے رہیے۔